बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पंजाब डिजिटल। मैं हूं रजब अली भट्टी। आज हम मौजूद हैं NA 144 है ये, और कबीर वाला का ये हल्का है। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मखदूम मुख्तियार हुसैन शाह साहब। अगर यहाँ पर बात की जाए तो वो सैयद मुख्तियार हुसैन शाह साहब जो हैं इस हल्के में पहले जो हैं वो MPA भी रह चुके हैं। ये तकरीबन 2005 तक MPA थे रज़ायात हिराज के साथ। उसके बाद अगर उस हिस्ट्री में बात की जाए तो यहाँ कबीर वाला में ख़ास तौर पर घाघ बार में ये जो बैकवर्ड इलाका है, और यहाँ के लोगों का ये एक शिकवा है कि जो भी कैंडिडेट MPA बनता है या MNA बनता है तो इस हल्के में काम नहीं करवाता। इस हवाले से मखदूम साहब की बात की जाए तो इनके दौर में यहाँ पर जो है वो बिजलियाँ बहुत ज़्यादा दी गई हैं, दर्जा 4 की नौकरियाँ दी गई हैं, स्कूल दिए गए हैं, यहाँ इलाका में काम करवाया गया। उसके बाद मखदूम साहब जो हैं वो सैयद फ़ख्र इमाम साहब के साथ MPA भी यहाँ से इलेक्शन लड़ते रहे हैं, लेकिन वो विन नहीं हो सके। उसमें तकरीबन हराज ग्रुप जो है वो यहाँ से विन होता रहा, और अब जो है मखदूम ग्रुप की तरफ से यहाँ पर मुख्तियार शाह की जानिब से एक नया ग्रुप लॉन्च किया गया, जो कि इस टाइम जो है वो काफ़ी ज़ोर पकड़ चुका है। उसमें जो NA 144 में मखदूम मुख्तियार हुसैन शाह साहब जो हैं वो MNA लड़ रहे हैं, और PP 205 से इनके बेटे हाजी बाबा जो हैं वो MP लड़ रहे हैं। दूसरी साइड पे इनके साथ जो है वो राना इरफान साहब जो हैं वो MP हैं। मुस्लिम लीग नून का टिकट यहाँ पर टिकट के ऊपर ये लड़ रहे हैं, शेर इनका निशान है। मखदूम मुख्तियार हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद भी हैं। मखदूम साहब, एक तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया, और दूसरा आप ये बताइएगा कि आप 2005 में MPA रहे हैं, आपने काम भी काफ़ी करवाए हैं। उसके बाद आपके जो सीट लूज़ करने के चांस हैं, मुख्तियार फ़ख्र इमाम के साथ आप MPA लड़ते रहे हैं लेकिन आप लूज़ करते रहे हैं, उसकी क्या वजह? गुजारिश ये है कि सैयद ग्रुप में इख्तलाफ था, और उस इख्तलाफ की वजह से वो 2 कैंडिडेट खड़े हो जाते थे, सूबाई पर भी और 2 कौमी पर भी, और उसकी वजह से हम वो इलेक्शन लूज़ करते रहे। दीगर आप मुल्की सियासत को आप जानते हैं, जो मैंने काम कराए आज तक 3 बार हराज हुए हैं, पीर साहबान भी इक़्तिदार में अब रहे हैं। जो मैंने काम कराए आज तक उन तक कोई नहीं पहुंचा, कि जितने मैंने कराए हैं इनके मिला के कर लें तो मेरे काम फिर भी इनसे ज़्यादा हैं। मैंने जीत के भी कराए हैं और मैंने हार के भी कराए हैं। हर के मैंने जीत के तो फंड अलग है ना जी हर के मैंने 2.5 अरब रुपए के फंड लेके करवाए। 1 अरब रुपए जब पहले इलेक्शन हुआ तो उसमें 88 में उसमें मैंने जो है हिस्सा लिया और 261 वोट से लूज़ किया फ़कत। फिर फारूक लखारी वापडा के पावर के मिनिस्टर थे, उनसे मैंने फ़ंड लिए 1 अरब रुपए के तकरीबन। वो जो मैंने बिजली है घाघ बार में दिलवाई, जहाँ पे इंतहाई मुश्किल हालात थे, मच्छर होते था, लोग अपने बच्चों को लेके मैदानों में चले जाते थे, जानवरों पर मच्छरदानियाँ लगती थी, तो मैंने उस इलाके को प्रायोरिटी दी। तालीम मेरी प्रायोरिटी है, मैंने तालीम के मैदान में बहुत काम किया। जो मैंने इस्टेब्लिश किए इंस्टीट्यूशंस अब तक किसी ने नहीं किए। अब्दुल हकीम में डिग्री कॉलेज लड़कियों का मैंने मंजूर करवाया, बनवाया। सराय सिद्धू में डिग्री कॉलेज बच्चियों का मैंने करवाया। मेरे अपने गांव में हायर सेकेंडरी है, डायरेक्ट प्राइमरी से हायर सेकेंडरी बनाया, जो कि मिसाल है, और 350 बच्ची पढ़ रही है। तो अगर गरीब को ऊपर लाना है, गरीब को अच्छा शहरी बनाना है, तो उनको इल्म के जेवर से आरास्ता करेंगे तो ये मसाइल हल होंगे। अच्छा मखदूम साहब, एक चीज़ और हम आपसे पूछना चाहेंगे कि अब आपने एक मखदूम ग्रुप लॉन्च किया है। इस टाइम ये मखदूम ग्रुप जो बड़ा तकड़ा आ रहा है, इसमें आपके जो MPA के कैंडिडेट हैं हाजी बाबा, वो काफ़ी टफ मुकाबले में आ रहा है, और मुखालफिन की नींदें भी साफ ज़ाहिर है उन्होंने आराम की हुई हैं। तो पहले घाघ बार में 2 ही ग्रुप हुआ करते थे। अगर लोग नाराज़ होते थे तो वो सैयद ग्रुप में जाते थे, सैयद ग्रुप वाले नाराज़ होकर हराज ग्रुप में जाते थे। तो ये अब आपने लॉन्च क्यों नहीं किया? आपको पहले करना चाहिए था, कि मकसद है कि जैसे आप अपना एक ग्रुप लॉन्च करते जिससे आवाम जो है वो आपके साथ मिलती। अब हमने देखा कि घाघ बार में आप लोगों की बहुत अच्छी पोजीशन है, कि मकसद मुखालफिन का आप टफ़ टाइम दे रहे हैं। तो लोगों का ये कहना है कि ये जो मखदूम ग्रुप आया ये आने वाले वक्त में टफ़ टाइम देगा। इस हवाले से क्या आप कहेंगे? मैं अर्ज़ करूँगा कि मैंने देखा कि ये दोनों ग्रुप मफादात की सियासत करते हैं। आज़ाद इलेक्शन लड़ने, फिर सौदाबाजी करके हुकूमतों से वजारतें लेके, बाकी माली मफाद लेके, और वो सियासत करते थे। मैंने सोचा कि ये मुल्क और आवाम के लिए बेहतर नहीं है, तो फिर मैंने अपने आप को
جو ہے اس میں لایا، تیسرا گروپ ہم نے اسٹیبلش کیا، اور الحمدللہ ہم ایک سیاسی جماعت، مضبوط سیاسی جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ دونوں گروپ آزاد کھڑے ہیں، دونوں گروپ آزاد کھڑے ہیں۔ ایک گروپ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا نام استعمال کرتا ہے، جبکہ پی ٹی آئی کے الگ کینڈیڈیٹ ہیں اور پی ٹی آئی کو چھوڑ گئے ہیں۔ وہ آج کی سیاست جو ہے جماعتوں کی سیاست ہونی چاہیے اور پاکستان کی سیاست ہونی چاہیے۔ جو پاکستان کی سیاست نہیں کرے گا وہ چھوٹے قد والا بونا سیاسی ہے جو اپنے مفاد کی سیاست کرتا ہے۔ تو میں نے اس تیسرا گروپ لایا کہ لوگ جن کو اگنور کرتے تھے، جن کی عزت نہیں ہوتی تھی، ہم رسپیکٹ دیتے ہیں، عزت دیتے ہیں، اور ہم ان کے کام بھی کرتے ہیں۔ ہمارے گروپ میں کافی انشاءاللہ مضبوطی آ رہی ہے۔ ان کے 1947 سے پہلے کے گروپ چل رہے ہیں، ہم نے ابھی لانچ کیا، لیکن اب ان کے مقابلے میں ہم آ چکے ہیں۔ تو خدا مہربانی کرے گا، ہماری سیاست غریب عوام کی سیاست، غریب عوام کی ترقی، غریب عوام کے مسائل حل کرنا اور پاکستان کی خدمت کرنا، پاکستان کو ترقی کے راستے پہ لگانا، جمہوری راستے پہ لگانا، اور یہ ہماری سیاست ہے۔ اچھا مخدوم صاحب، ایک چیز ہم لاسٹ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ ہم نے دیکھا ہے پچھلے دنوں میں آپ نے یہ پاکستان ٹرین کا بھی درخانے میں ایک بڑا ایشو چلا ہوا تھا، آپ نے وہ حل کروایا، اس کو جو ہے سٹاپ دلوایا، چند دنوں بعد پھر اٹھا، پھر آپ نے دوبارہ دلوا دیا۔ ایک اور دوسرا، آپ کے گروپ کا منشور کیا ہے کہ مقصد آپ عوام کو ایسا کون سا پیغام دینا چاہیں گے کہ آپ کے ایم پی ایم این اے منتخب ہوتا ہے تو وہ حلقے میں ایسے کون سے کام ہیں جو آج تک یہ لوگ نہیں کروا سکے، آپ کروائیں گے، جس کی وجہ سے یہ لوگ آپ کو ووٹ دیں؟ آپ دعا فرمائیں، اگر میں منتخب ہوتا ہوں، عوام مجھے لاتے ہیں آگے، تو انشاءاللہ حقیقی تبدیلی لاؤں گا۔ ٹرین میں نے رکوائی، غریبوں کے لیے رکوائی۔ میرے اس علاقے میں تمام اکثر غریب لوگ رہتے ہیں۔ بعد میں انہوں نے کہا کہ یہ لاس میں جا رہی ہے، انہوں نے کچھ 1-1.5 ماہ کے لیے بند کی، تو میں نے کہا، پیغام بھیجا دونوں گروپوں کے پاس کہ آپ کو موقع ہے، اب آپ چلوا دیں، لیکن کسی نے توجہ نہیں کی غریبوں کے مسائل پر۔ پھر میں نے دوبارہ وہ رکوا لی۔ گزارش یہ ہے کہ ہمارا منشور جو ہے وہ غریب، پاکستان کے غریب عوام کی خدمت، ان کا معیار زندگی بلند کرنا، ان کو سہولتیں فراہم کرنا، ان کے ڈور سٹیپ پر تعلیمی سہولت اور صحت کی سہولتیں فراہم کرنا، سینیٹیشن کے مسئلے حل کرنا، میٹھا پانی ان کے لیے اس کا انتظام کرنا، زندگی کو ان کی کو آسان بنانے کی کوشش کرنی، وہ ہمارا منشور ہے۔ پاکستان کی ترقی ہمارا منشور ہے۔ ملک کی سیاست میں اصولوں کی سیاست کرنا ہمارا منشور ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے مخدوم مختار حسین شاہ صاحب کی گفتگو سنی، اگر یہاں پر بات کی جائے تو مخدوم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میں نے پہلے بھی یہاں پر واٹر سپلائی، یہاں اگر بات کی جائے تو گھاگبار میں پانی جو ہے وہ کڑوا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ جو ہیں وہ پانی کے لیے بڑا ان کا ایشو بنا ہوا تھا، اور مخدوم صاحب نے تقریباً اپنے دور میں کوئی 5-6 یہاں پر واٹر سپلائی دی، جس کی وجہ سے پانی کا جو ہے وہ مسئلہ حل کیا گیا۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جن چکوک میں واٹر سپلائی نہیں وہ بھی دوں گا، یہاں پر انٹرچینج کا مسئلہ ہے وہ بھی ہوگا، 4 فارم میں ایک پھاٹک کا ایشو چل رہا ہے وہ بھی مخدوم صاحب کے نوٹس میں ہے۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان ٹرین جو ہے وہ میں نے سٹاپ دلوایا تھا، کیونکہ یہ گھاگبار کے لوگ جو ہیں یہ پیدل سفر کرتے تھے، یہاں پر ٹرین کا سٹاپ نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے ٹرین کا سٹاپ دلوایا، بند ہوگی، پھر جو ہے انہوں نے 1 ماہ بعد دوبارہ سٹاپ وہ وہاں پہ بحال کروایا، اور آج وہ سٹاپ وہاں پر ٹرین چل رہی ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ آپ ہمیں کامیاب کریں اور انشاءاللہ گھاگبار کی تقدیر جو ہے وہ ہم بدلیں گے۔ جی